भारत एक बार फिर पाकिस्तान पर हमला कर सकता है, ये बयान दिया है ख्वाजा आसिफ, हमारे वफाकी मिनिस्टर हैं। उनकी जानिब से ये भी कहा गया है कि जिस तरह की भारत की जो पॉलिसी है, नरेंद्र मोदी की पॉलिसी है, जिस तरह के इनके अज़ाइम हैं, तो एक बार फिर ये हमले की कोशिश कर सकते हैं। दूसरी जानिब भारत से बड़ी एक ख़तरनाक, एक खौफनाक खबर सामने आई है कि भारत अपने जंगी हथियार जो है वो अपग्रेड करने जा रहा है और नए जंगी हथियार ख़रीदने जा रहा है। इसके लिए जो है वो तकरीबन 1 लाख करोड़ का जो है वो बजट रखा गया है। इसमें कुछ बहरी हथियार होंगे, कुछ जदीद तैयारे होंगे और इसके साथ नया जो है वो डिफेंस सिस्टम होगा। इसी से मुतल्लिक आज का व्लॉग है। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट और शेयर करना मत भूलिए। सबसे पहले तो मैं आपको बताता चलूं कि जो भारत है ये पूरी दुनिया में इस तरह के जो जंगी हथियार हैं इनको ख़रीदने के हवाले से पहले नंबर पर माना जाता है। इन जंगी हथियार को ख़रीदने के बाद जो है जो ख़ित्ते में नुकसान हैं वो किस तरह के नुकसानात होते हैं। सबसे पहले तो जो एक कंपटीशन की फ़िज़ा है वो बढ़ जाती है, ख़ित्ते में जो अमन का जो एक तासुर है वो ख़राब होता है। तो अगर भारत जो है इस तरह के दिफाई निज़ाम को मज़ीद बेहतर करता है, भारत अगर अपने जंगी हथियार जो है वो अपग्रेड करता है, तो डेफ़िनेटली जो दीगर रियासतें हैं जैसा कि पाकिस्तान है और इसके साथ पैरेलल जो चाइना है वो भी अपने जो डिफेंस सिस्टम है उसको मजबूत करेगा, अपने जंगी हथियार जो है उनको अपग्रेड करेगा। और दुनिया में जितनी भी बड़ी ताकतें हैं जो अपने जंगी हथियार अपग्रेड करती हैं या उनको जदीद हथियार ख़रीदती हैं, तो वो ख़ित्ते में ये तासुर देती हैं कि वो बरतर और ताकतवर रियासतें हैं। डेफिनेटली ईरान और इसराइल की जंग के बाद जो है इंडिया जो है ये चीज़ मॉनिटर कर रहा था किस तरह के मिसाइल का इस्तेमाल किया गया। और इसराइल ने जो है वो डेफिनेटली जब ईरान की जो जंग हुई थी उससे पहले पाक भारत जो कशीदगी रही उसमें भी इसराइल ने हर हवाले से इंडिया को सपोर्ट किया और इंडिया ने जो इक्विपमेंट इस्तेमाल किए, जो ड्रोन इस्तेमाल किए, वो भी इसराइली जो है वो ड्रोन्स थे। तो इन शॉर्ट जो है मुस्तकबिल में ये जो कशीदगी है, ये जो अमन है, इसको कशीदगी को बढ़ाने के लिए भारत जो है वो अपना भरपूर किरदार अदा करेगा। सबसे पहले तो मैं आपको बताता चलूं, अब तक जो है पाकिस्तान और भारत की जो जंगें हैं वो तकरीबन 4 के करीब जंगें हो चुकी हैं। इसके साथ ही जो हमारे सरहदी इख्तलाफात हैं वो बड़े पुराने हैं। चाइना के साथ भी सेम यही सिचुएशन है। सन 62 में जो है चाइना के साथ इनकी जंग हुई और उसके बाद जो सरहदी इख्तलाफात थे वो मज़ीद बढ़ते चले गए। तो यही मजबूरियां हैं, यही मेन रीज़न्स हैं जिनकी बिना पर जो है रियासतें अपने जो जंगी हथियार हैं उनको अपग्रेड रखती हैं ताकि ख़ित्ते में जो है बर्तरी और ताकत का जो तासुर है उसको बढ़ाया जा सके। अब जाते हैं जी दूसरी जानिब, जो इक्विपमेंट होगा, जो जंगी हथियार होंगे वो किस किस्म के होंगे। सबसे पहले तो जो है जासूसी तैयारे हैं वो होंगे ताकि जो है चाइना और पाकिस्तान पर जासूसी की जाए और जो डिफेंस सिस्टम है या फ़िज़ाई हदूद में इस चीज़ का इल्म ना हो, इस तरह के जासूसी तैयारे जो है वो ख़रीदे जाएंगे। ये रिपोर्ट्स दी हैं, ये रिपोर्ट जारी की है टाइम्स ऑफ इंडिया ने कि जनाब 1 करोड़ जो है 1 लाख करोड़ का जो जंगी जो हथियारों का जो सिलसिला है वो मज़ीद अपग्रेड और ख़रीदने जा रहे हैं। दूसरी जानिब जो है एयर डिफेंस सिस्टम, जब पाक और भारत कशीदगी हुई थी तो एयर डिफेंस सिस्टम जो है वो मुकम्मल तौर पर पाक आर्मी की जानिब से तबाह कर दिया गया था। ये एयर डिफेंस सिस्टम रूस की जानिब से ख़रीदा गया था जो कि मुकम्मल तौर पर फारिग कर दिया गया। तो जनाब अब नया एयर डिफेंस सिस्टम जो है वो भारत इसको ख़रीदने जा रहा है। मज़ीद कई अरब डॉलर्स जो है इस एयर डिफेंस सिस्टम के लिए जो है इसको मज़ीद जो है बढ़ाया जाएगा। दूसरी जानिब जो समंदरी बहरी इक्विपमेंट है जो उसको जो है वो अपग्रेड किया जाएगा, जैसा कि सी माइंस जो हैं। सी माइंस ऐसा इक्विपमेंट है, ऐसा हथियार है कि ये जो है समंदर की सतह पर तैरता हुआ नज़र आता है और ये दूसरे मुल्क की जो सबमरीन्स होती हैं, दूसरे मुल्क के जो जहाज़ होते हैं, तो उनको ये तबाह करने की सलाहियत रखता है। जैसा कि ज़मीनी जो माइंस होती हैं उन पर जब पैर रखा जाता है तो उसके बाद जो है वो एक बड़ा धमाका होता है। तो सेम जो ये सी माइंस हैं ये भी इसी तर्ज की होंगी। अगर हम बात करें ईरान और इसराइल जंग की, तो जब स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ को बंद करने का कहा गया तब जो है ईरान की जानिब से कुछ दिफाई तज्जिया कार जो है वो ये भी प्रेडिक्शंस कर रहे थे कि ईरान जो है ये
سی مائنز والا سلسلہ بھی کر سکتا ہے، جس کی وجہ سے ٹریڈ جو ہے وہ مکمل طور پر جو ہے وہ رک جائے، اور جو جنگی اور بحری بیڑے ہیں اس جانب ایران کی جانب آئیں اسٹریٹ آف ہارمز کے راستے، تو وہ اس سی مائنز کے ساتھ جو ہے ان کو تباہ یا ان کو جو ہے وہ تباہ ہو سکتی ہیں۔ تو یہ جو سلسلہ ہے، اور اس کے ساتھ جو ہے نیو میزائل ڈیفنس سسٹم ایک متعارف کرایا جائے گا، ٹائمز آف انڈیا نے کہا ہے، جس پر تقریباً 30,000 کروڑ کے قریب جو ہے وہ بجٹ لگایا جائے گا۔ اور یہ جو نیو میزائل ڈیفنس سسٹم ہے، اگر دوسری ریاست سے کوئی جنگی جہاز آتا ہے یا کوئی میزائل آتا ہے، تو یہ جو نیو میزائل ڈیفنس سسٹم ہوگا یہ تقریباً 30 کلومیٹر تک جو ہے جو ہدف کو نشانہ بنا سکتا ہے اور اس کے بعد اس کو تباہ کر سکتا ہے۔ ان شارٹ اس پر تقریباً 30,000 کروڑ کے قریب جو ہے اس پر یہ جو ٹائمز آف انڈیا کی ایک رپورٹ آئی ہے اس کے مطابق، یعنی کہ ان شارٹ انڈیا کو یہ چیز اب باور ہو چکی ہے کہ ان کا جو ایئر ڈیفنس سسٹم ہے، جو ان کے رافیل طیارے ہیں، وہ اب کسی کام کے نہیں ہیں۔ اب جو نئے طیارے ہوں گے ان میں جو ہے نیا جو ہے میزائل سسٹم انسٹال ہوگا، نئے جو ہے ریڈار سسٹم انسٹال ہوں گے۔ ان شارٹ جو ہے جو بجٹ ہے وہ مزید انکریز کیا جائے گا دفاع کا۔ اور دوسری جانب اس کا جو ایفیکٹ آتا ہے، جو تاثر آتا ہے، وہ یہ بھی آتا ہے کہ جو دیگر ریاستیں ہیں، جو دیگر حریف ہیں، وہ بھی اپنے بجٹ کو انکریز کرتے ہیں اور وہ بھی جو ہے اپنے جنگی اور دفاعی جو ہتھیار ہے ان کو مضبوط کرتے ہیں، اور دنیا کی وہ طاقتیں جن کے پاس یہ جدید اکوپمنٹ ہے، جنگی آلات ہیں، ان کے ساتھ مراسم جو ہے وہ مضبوط کیے جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو کچھ جو آپ کہہ سکتے ہیں سپائی پلینز ہیں، ان کو بھی اپ گریڈ کیا جائے گا اور کچھ نئے خریدے جائیں گے انڈیا کی جانب سے۔ یہ آئی سٹار سپائی پلینز ہیں جو کہ چائنا اور پاکستان کی جاسوسی کرنے کے لیے بالخصوص ڈیفینیٹلی انڈیا کا جو سب سے بڑا دشمن سب سے پہلے جو سمجھا جاتا ہے، بھارتی جو سمجھتے ہیں وہ پاکستانی سمجھتے ہیں، کیونکہ سرحدی اختلافات بہت زیادہ ہیں، اور دوسری جانب جو ہے چائنا جو ہے اس کو بڑا دشمن سمجھا جاتا ہے۔ اور پھر چائنا اور جو پاکستان کی دوستی ہے اس کو لے کر جو ہے انڈینز اور دیگر جو بڑے پوری دنیا کی جو دیگر بڑی طاقتور ریاستیں ہیں وہ یہ چاہتی ہیں کہ پاکستان، چائنا، رشیا اور ترکیہ کا یہ جو اتحاد ہے، یہ جو ایک الائنس ہے، یہ جو ترقی کی جانب بڑھتا ہوا یہ سلسلہ ہے، یہ ایشیا میں جو ترقی آئے گی، چائنا کی ایک بڑھتی ہوئی طاقت ہے، تو اس جانب اس کو جو ہے وہ کمزور کیا جائے۔ اور ساتھ جو ہے ڈیفینیٹلی جب انڈیا اپنی جارحیت جاری کرتا ہے، جب کشیدگی جو ہے شروع ہو جاتی ہے، امن کو خراب کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، تو ڈیفینیٹلی چائنا جو ہے، رشیا جو ہے، ان کے ساتھ پاکستان کے مراسم بہت اچھے ہیں، تو یہ سپورٹ کرتے ہیں۔ اور ریسنٹلی جو ہے جو جنگ ہوئی انڈیا اور پاکستان کی، اس میں بھی چائنا کی جانب سے جو ہے وہ اچھا خاصا جو ہے وہ سپورٹ کیا گیا۔ اور اگر بات کروں جو ایئر ایکوپمنٹ ہے، جو ایئر ایوییشن ہے کرنٹ انڈیا کی، اس میں 84 جہاز ہیں، جس میں سے 35 رافیل طیارے ہیں، اور جو باقی کے جو طیارے ہیں ان کو اپ گریڈ کیا جائے گا پاک انڈیا جنگ کے بعد۔ یعنی کہ کچھ چیزیں جو ہے اسرائیل اور ایران جنگ کے بعد انڈیا نے یہ باور کر لی ہیں کہ جناب یہ چیزیں جو ہے خطے میں برتری واضح کرنے کے لیے یہ ایکوپمنٹ جو ہے وہ بھارت کے پاس ہونا چاہیے۔ اس کے علاوہ فضائی ڈرونز جو ہے یہ خریدے جائیں گے، سمندری ڈرونز جو ہے وہ خریدنے کی تیاری کی جا رہی ہے، اور بھارت جو ہے جنگی سامان وہ دن بہ دن جو ہے وہ امن کو خراب کرنے کے لیے بھارت چاہتا ہے کہ اس کے پاس جدید جنگی سامان ہو جو ہزاروں کلومیٹرز پر اپنے ہدف کو جو ہے وہ ٹارگٹ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہو۔ یعنی کہ ان شارٹ جو ہے خطے میں مزید امن کو خراب کرنے کی تیاری کی جا رہی ہے، اور یہ بھی ٹائمز آف انڈیا میں واضح کیا گیا کہ جو آپریشن سندور ہے یہ مزید یعنی کہ یہ کنٹینیو ہے، یعنی کہ اس کو مزید جو ہے وہ آگے کنٹینیو کیا جا سکتا ہے۔ تو مزید اسی حوالے سے انٹرنیشنل اپڈیٹس جو ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ یہیں پر اپنے میزبان ارسلان اعظم کو اجازت دیں۔ اللہ نگہبان۔